क्लास आवाज सुनाई दे रही है मेरी? हेलो, वर्षा आपको मेरी आवाज सुनाई दे रही है? मैं आपकी क्वेश्चन जो आपने मुझे सेंड किया हुआ है मैं वो देख रही हूँ। ओके, आपने अच्छे क्वेश्चन बनाए हुए हैं। वर्षा, आपका मैंने हेपेटाइटिस बी और सी पे चेक किए हैं। वालेकुम सलाम। अच्छा, सबा आप भी हो? सबा आपने अच्छा, एक वर्षा ने मुझे शेयर किए हुए हैं अपने क्वेश्चंस, और किसने सेंड किए थे? जी हैं, ओके। कोविड वालों ने अपने मुझे क्वेश्चन सेंड किया है। किसने ये शेयर किए थे अपने क्वेश्चंस? कोविड वालों में से किसने मुझे मैसेज किया था? हाँ जी, मैंने जो है वो वर्धा के ये जो है हेपेटाइटिस बी और सी इस ग्रुप के चेक किए हैं, वो ठीक बने हुए हैं, सब सही है। हाँ जी वर्धा, आपके मैंने देख रही हैं, ठीक है। जस्ट ये कि उनका थोड़ा सा सीक्वेंस कर दो कि जैसे आपको लगता है ना कि हमने बेसिस काम स्टार्ट करना है। फॉर एग्जांपल, पहले आपने क्वेश्चन किया कि हैंड शेकिंग से ये वायरस स्प्रेड होता है या नहीं होता। हैंड शेकिंग के बाद नीडल पर जाने से बेहतर है कि हम जो है ऐसी चीज़ों को डिस्कस करेंगे जो आम रूटीन में थी। नीडल स्टिक जो है वो बात की बात है। पहले आपने लिखा है कि क्या ग्लास शेयर करने से, खाने पीने की चीज़ें शेयर करने से स्प्रेड होता है, तो सेकंड वो क्वेश्चन बना लो ग्लास वाला, ठीक है। इस तरह से सीक्वेंस में जाओ कि पहले आम रूटीन जो उसके घर की रूटीन की यूटिलाइजेशन में सब कुछ है वो पहले सीक्वेंस में ले, और उसके बाद जो है जैसे आपको लगता है सर्जरीज वगैरह है, ये इंजेक्शंस है, ये बाद में ले जाओ। वो इस तरह से एक सीक्वेंस बन जाएगा, पेशेंट के माइंड में भी आता जाएगा और हमें भी वो देखने में अच्छा लगेगा। बाकी सारे ठीक बने हुए हैं। ओके सबा, कोविड के आपने सेंड किए, बस उसमें मुझे ये है कि क्वेश्चंस जैसे लिखे हुए हैं ना, मतलब जैसे हमने क्वेश्चन करनी है वो मतलब उस तरह से बनाए नहीं हुए। देखो, पहला क्वेश्चन जैसे ये है, यू आर ईदर मेल और फीमेल। देखो, ये क्वेश्चन हम उनसे पूछेंगे नहीं, क्योंकि हमें तो जाहिर है बहुत सी बातें हम पूछते नहीं है, जस्ट उसकी जो ऑब्जर्व करके हमें लिखनी है
मिनिमम जितने क्वेश्चन हम पूछ सकते हैं बस वही पूछे। ज़्यादा कुछ पेशेंट्स भी क्या होता है कि वो भी इरिटेट हो जाते हैं और साथ-साथ अगर हम स्टाफ से भी लेंगे तो वो भी इरिटेट होंगे, उनके पास पहले ही बहुत बर्डन होता है। तो आप क्वेश्चन ऐसे बनाओ जो आप वो खुद फिल कर सकते हो, अपनी ऑब्जर्वेशन से फिल कर सकते हो, वो उनसे पूछने नहीं है आपको। खुद देखो और उसके बाद जो है वो टिक कर लो। तो यू आर ईदर मेल और फीमेल, ये पढ़ने में भी अच्छा नहीं लग रहा। सिंपल लिख लो कि जेंडर है, उसके आगे और नीचे दो जो है वो ऑप्शंस बना दो, मेल और फीमेल। देखो ये पूछते हुए अब अजीब लग रहा है ना कि आप मेल हो या फीमेल हो। सिंपल ऊपर जेंडर लिखो, नीचे दो ऑप्शंस बना लो। एज ज़रूर हम पूछ सकते हैं। और उसके बाद ये है कि आर यू करंटली मतलब मैरिड, अनमैरिड, विडो, या उसमें ये लिख लो कि आपका मैरिटल स्टेटस। सिंपल उसे क्वेश्चन फॉर्म में नहीं लिखो। जो डेमोग्राफिक डाटा था उसमें मैंने कहा था क्वेश्चन ना बनाओ, सिंपल ऊपर नेम लिख लो। डेमोग्राफिक डाटा है, मेन हेडिंग उसके अंदर लिख लो कि क्या है मैरिटल स्टेटस, उसके अंदर नीचे ऑप्शंस बना लो। सिंगल है, मैरिड है, अनमैरिड, सिंगल ही हो गया ना, मैरिड, अनमैरिड है और विडो लिखा हुआ है आपने। तो ये मैरिटल स्टेटस ऊपर हेडिंग दे लो, मैरिटल स्टेटस। और उसके बाद जहाँ से आपने क्वेश्चन नंबर 6 से स्टार्ट किया है, सबा आप सुन रहे हो ना, क्वेश्चन नंबर 6, तो उसमें ना एक पूरा सेंटेंस यहाँ से सही प्रॉपर वे में क्वेश्चनिंग होनी चाहिए। जैसे कि एक हमें क्वेश्चन बनाना है तो वो उसके सेंटेंस को भी माइंड में रख के बनाना है हमने। वो एक पूरी लाइन होनी चाहिए कि जैसे हम उसको ट्रांसलेट करें तो पूरा वो क्या है क्वेश्चन ही बने। जैसे आपने क्वेश्चन नंबर 6 से किया है, कोविड-19 विल बी कंट्रोल्ड, ठीक है, इसे पूरा सेंटेंस में करो कि डू यू थिंक दिस कोविड-19 विल बी कंट्रोल, ठीक है। आप इसको मतलब हम पेशेंट की या स्टाफ की असेसमेंट कर रहे हैं ना, उनकी परसेप्शन जो भी है वो चेक कर रहे हैं। तो इस तरह से कर लो, डू यू थिंक दिस कोविड-19 विल बी कंट्रोल्ड और नॉट। अगर बस हमने क्वेश्चन पकड़ लिया तो नोट लिखने की ज़रूरत नहीं है कि मतलब कॉमन सेंस हो कि है या नहीं है। यहाँ से आपने क्वेश्चन बनानी है। क्वेश्चन नंबर 6 से जो है वो आपने जो भी है क्वेश्चन वाला साइन मार्क जो है वो स्टार्ट पे ही लेकर आना है। विल है, डू है, जो भी है वो आपने स्टार्ट में से क्वेश्चन शेप में लिखो। देखो पहले आपने लिखा जनरल पूछा है, जनरल क्वेश्चन किया, उसके बाद पाकिस्तान का पूछा है कि पाकिस्तान विल बी एबल टू कंट्रोल कोविड-19। तो इस तरह ऐसे लिखो कि पहले आपने फिर ऊपर क्लियर करो कि आप पूरी वर्ल्ड के बारे में पूछ रहे हो कि आपको लगता है कि ये दुनिया में से कंट्रोल हो सकता है या नहीं अब हो सकता है ना। डू यू थिंक दिस कोविड-19 विल बी कंट्रोल्ड इन होल वर्ल्ड, ऐसे कर लो। और उसके बाद करो कि क्या पाकिस्तान भी इस कैपेबल, आपको लगता है कि पाकिस्तान में भी ऐसी टेक्नोलॉजीज़ हैं या ऐसी वो वैक्सीन या कुछ भी ऐसे है ना कि आपने पाकिस्तान का स्पेशल पूछना है। डू यू थिंक पाकिस्तान विल बी एबल टू कंट्रोल दिस कोविड-19, ठीक है, डू यू थिंक कर लो। जी, क्वेश्चन फॉर्म में कर लो क्योंकि हमने पेशेंट से हिस्ट्री लेनी है ना। अगर हम खुद नहीं भी पूछते तो फॉर एग्जांपल ये है कि आपने सिंपल ये बनाए हुए अपने क्वेश्चनेयर्स एक पेज पे लिखे हैं या 2 पेजेस पे है, तो आप ऐसा भी कर सकते हो कि सबसे नहीं भी पूछ सकते, जो अच्छे आपको लगता है कि वो सारे एजुकेटेड है वो खुद आपकी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो आप उनके हैंड ओवर भी कर सकते हैं, वो फिल करके दे दे, अगर नहीं क्वेश्चन आता तो आपसे पूछ ले। तो उन्हें पता चलना चाहिए, उनके माइंड में आना चाहिए कि हमसे क्वेश्चनिंग की जा रही है, अगर आप खुद नहीं भी बोल के उनसे पूछ रहे हो। डोंट नो में ना आप न्यूट्रल कर दो।
یا پھر نو رسپانس میں کر دو. اچھا یہ اس کی نا ایگری ڈس ایگری یہ اسکیل میں دیا ہوگا کون کون سی اس کی ہوتی ہے. آپ کی اسکیل میں یہ 3 جو آنسر دیے ہوئے ہیں اس کو ویریفائی کر لو ایگری ڈس ایگری کے ساتھ نیوٹرل ہے یا کیا لکھا ہوگا. نو رسپانس ہے. جو ہم نے اسکیل یوز کرنا ہے اس کے اندر یہ جو ٹرمز دی ہوئی ہیں وہ آپ نے اسی کے اکارڈنگ ہی اپنے آپشنز میں لکھنی ہے. صبا آپ نے یہاں پہ ڈپینڈ کرتا ہے جہاں سے آپ اگر دیکھو کمیونٹی سے لے سکتے ہو تو پھر یہ ہے کہ ہمیں تھوڑا سا لارج اسکیل پہ جانا ہوگا. یا میکسیمم یہ ہے کہ کوئی جو ایریا آپ لے رہے ہو سیمپل سائز ہم نے کیلکولیٹ کرنا ہے. اس میں یہ ہوگا کہ سیمپل سائز کس طرح سے ہوتا ہے. آپ لوگوں کو سیمپل سائز جو ہے وہ کیلکولیٹ کرنے کا فارمولا آتا ہے. کس طرح سے ہم سیمپل سائز جو ہے ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ہم نے اتنے پارٹیسپینٹس کو انوالو کرنا ہے. اچھا ٹھیک ہے پھر یہ اسکیلس کے مطابق ہوگا. اوکے دیکھو جیسے آپ لوگوں نے لکھا ہے کہ آل اویلیبل سیمپلس جو کہ ادھر شالیمار ہاسپٹل میں ان 3 months میں جو ہے ایزلی اویلیبل ہوں گے آپ ان سب سے ڈیٹا کلیکٹ کرو گے. آپ نے ایسا لکھا ہے نا سیمپل کلیکشن میں. تو کمیونٹی میں تو آپ کے بہت سے لوگ اویلیبل ہو سکیں گے. اس میں اگر آپ نے کمیونٹی میں جانا ہے تو آپ کو سیمپل سائز جو ہے وہ ڈٹرمن کرنا ہوگا اس فارمولا کے اکارڈنگ. اس ایریے کی پاپولیشن آپ کو پتہ ہونی چاہیے پھر اس کے اکارڈنگ جو ہے آپ نے اپنا سیمپل سائز نکالنا ہے. کیونکہ ہم ایک کمیونٹی سلیکٹ کر رہے ہیں ایک بڑا ایریا سلیکٹ کر رہے ہیں تو پھر ہم یہ نہیں کہہ سکیں گے کہ کون کون سی اویلیبل جو بھی اویلیبل تھی اس ڈیوریشن میں ہم نے ان سے ڈیٹا کلیکٹ کیا ہے سب بھی اویلیبل ہوں گے. وہاں پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ اگر کوئی مارننگ میں اویلیبل نہیں تھا تو آپ دوبارہ سے ایوننگ میں بھی جا کر ان سے ڈیٹا لے سکتے ہو. ہاسپٹل ہی بہتر ہے آئی تھنک. آپ ڈفرینٹ وارڈس میں او پی ڈیز میں کسی بھی او پی ڈی میں جنرل او پی ڈی میں بیٹھو تو وہاں اتنے لوگ جو ہوتے ہیں نا ہنڈریڈس میں ایک دن میں آئے ہوتے ہیں ڈفرینٹ او پی ڈیز میں. ادھر سے بیٹھ کے آپ ڈیٹا لے سکتے ہو. سارے پبلک سے ہی آتے ہیں کمیونٹی سے ہی آئے ہوتے ہیں لوگ. آتے ہیں چیک اپ کرواتے ہیں چلے جاتے ہیں. ہاسپٹل لے ہاں جی ہاسپٹل ہی ٹھیک ہے. تو بس یہ کہ اب صبح آپ ان کو دوبارہ سے پورا ایک کوشچن بناؤ جیسے کہ آپ سے کوئی کوشچن کرتا ہے. آج تک جیسے آپ کے ٹیچرس نے ٹیسٹ بنائے ہوتے تھے کوشچن وے میں اسے سینٹینس لکھا ہوتا سیم ویسے بنا کر نا پھر آپ مجھے سینڈ کرو. جیسے آپ نے یہ لکھا ہے اسٹاپنگ یور سیلف فرام واچنگ ٹی وی اینڈ نیوز کین ڈیکریز دا فیئر. تو وہ پورا لکھنا ہے سینٹینس بتانا ہے کہ آپ نے کوشچن کیا ہے اردو میں اس طرح سے بننا چاہیے کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اگر آپ یہ میڈیا کو نہیں دیکھیں گے تو جو مطلب میڈیا کو نہیں دیکھیں گے تو آپ کا کووڈ سے ریلیٹڈ فیئر کم ہو سکتا ہے. گھر بیٹھے تو نہیں نا ہمیں انفارمیشن ملتی کہ کیا اس ورلڈ میں ابھی چل رہا ہے. اس کے بعد آپ نے لکھا ہے آئی ول ایونچولی گیٹ دا کووڈ انفیکشن ڈسپائٹ پریونٹیو میئرس. یہ کوئی سینٹینس نہیں بن رہا کہ میں جو ہے ایونچولی کووڈ کو گین کا مطلب کیچ کر سکتا ہوں یہ انفیکشن ڈسپائٹ پریونٹیو میئرس. نہیں ایسے نہیں ان سے آپ پوچھ سکتے. آپ یہ پوچھ سکتے ہیں کہ ڈو یو تھنک مطلب ساری کوشچن جو ہے وہ آپ نے اس کے مائنڈ میں سینٹینس جو ہے وہ پریزنٹ میں ہی پوچھ سکتے ہو. آپ کو کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو ہے یہ پریونٹیو میئرس کو بھی فالو کرتے ہوئے کبھی آپ کو کووڈ ہو سکتا ہے.
Do you think this COVID will also target you despite these preventive measures? या उसको कर लो कि despite adopting these preventive measures. सारे क्वेश्चन ऑलमोस्ट सेट होने वाले हैं आपके. ओके सबा आपको क्लियर हुआ? क्वेश्चन से रिलेटेड मैंने बता दिया कि आपके ऑलमोस्ट सारे ही. हाँ जी, सारे कलेक्ट करके उसको सेंटेंस फॉर्म में, और वो सेंटेंस लगना भी चाहिए, क्वेश्चन लगना भी चाहिए. गुलाम फातिमा आप प्रेजेंट हो? आपने मुझसे क्या पूछना है? आप मुझे बार बार कह रहे हो, बट जब मैं पूछ रही हूँ कि आप मुझे बताओ क्या पूछना चाहती हो, आप तब मुझे रिप्लाई नहीं कर रही हो. ओके इरम, मैं आपके अटेंडेंस मार्क कर लूँगी. सुलेमान वोरी, आपने टेस्ट दिया है कि नहीं दिया, या अभी ही ज्वाइन किया है? इस क्लास में ही ज्वाइन किया है? पहली क्लास अटेंड की है, आपने टेस्ट दिए? सरिश, मैंने आपसे कहा था, ठीक है, मैंने आपकी अटेंडेंस मार्क कर दी है, और तब भी कर दी थी. शाहरुख, पहली क्लास में भी जस्ट आपने जी मैम कहा और उसके बाद पता नहीं टेस्ट दिया है या नहीं दिया. तो मैंने उस एक जी मैम की वजह से ही जो है ना आपकी अटेंडेंस मार्क की हुई है. ओके इरम, ठीक है. सुलेमान, मैंने आपकी लगा रही अगर आपने टेस्ट किया है तो. मैविश, दोबारा से मुझे सेंड करो जो आपने मुझे शेयर की है. अगर मैं एक बार ओपन कर लूँ, देख लूँ, तो सीन होकर फिर ये होता है कि वो फिर मुझे पता नहीं चलता कौन से वाला मैसेज था. दोबारा से उसे सेंड करो. ओके क्लास, तो अभी तक वर्दा के ग्रुप ने, सबा, ताहिर लोगों ने, और नजफ और मैविश कह रही है, इन्होंने सेंड किया है.
तो ये 4 ग्रुप्स हुए, बाकी सबके क्वेश्चन वगैरह और पेपर उन्होंने दोबारा सेलेक्ट करके उन्हें ईमेल किए। नहीं ऑन है, ऑन है महविश मेरा व्हाट्सएप। क्यों मैंने इसे क्यों बंद करना है? वो सिंगल टिक इसलिए होंगे कि मैंने आपका मैसेज सीन ही नहीं किया होगा। दोबारा से मुझे सेंड करो। मैं सीन इसलिए नहीं करती हूँ कि मिक्स हो जाते हैं। तो अभी मैं ये 2 लोगों के वर्दा का और सबा ताहिर इनके भी मैंने सीन नहीं किया था, तभी मुझे इजीली मिल गया है। और वर्दा नेक्स्ट जो है वो टेस्ट का टॉपिक बता दो। कल टेस्ट होगा फ्राइडे को। इस वीक में एटलीस्ट 2 टेस्ट तो आप लोगों के होने चाहिए ना। फ्राइडे इसके लिए टॉपिक बता दो। इसी क्लिनिकल प्रैक्टिकल वाले ग्रुप में शेयर कर देना टॉपिक का नेम और कल का टाइम लिख करना, कल का डेट। मुझे महविश इस तरह के क्वेश्चन नहीं चाहिए, इस तरह के तो मैं ढूंढती रह जाऊंगी। आपको जो लगता है कि आपसे रिलेटेड है आप उसको अपनी पहले फाइल में इधर से ही पेस्ट कर लो, कॉपी करो अपनी फाइल में पेस्ट करो और फिर मुझे वो शेयर करो। महविश मैं आपके देख रही हूँ क्वेश्चन, तो आपने तो मुझे पेपर वाले ही सेंड कर दिए जो पेपर में लिखे हुए थे। आप अपना टॉपिक देखो, उससे रिलेटेड जो लगता है कि बिल्कुल सही ये वाली बातें मुझे पूछनी चाहिए इस टॉपिक से रिलेटेड, वो वाले सारे क्वेश्चन जो है पहले अपनी वर्ड की फाइल में पेस्ट करो, फिर मुझे वो सेंड करो। उसके नीचे स्केल भी बता देना कौन से वाला स्केल चूज़ करना है आपने, जैसे कि उसके 3-4 ऑप्शन आते हैं ना, एग्री, डिसएग्री, न्यूट्रल, नो रिस्पॉन्स या स्ट्रांगली एग्री, वो वाला स्केल भी लिख देना। एक ही क्वेश्चन में लिख देना, बार-बार चाहे रहने देना।
इसमें से आप मैविश क्वेश्चन लो, खुद से बनाओ। आपको लगता है हैंड वॉशिंग से रिलेटेड क्वेश्चन करना चाहिए या उसकी अंदर इन्वॉल्वमेंट है, तो उसे हैंड वॉशिंग का क्वेश्चन बनाओ। इस तरह से सारे क्वेश्चन बनाओ। ओके, तो ये जो है आप लोग आज तो टेस्ट याद करोगे, कल फ्राइडे है ना? ठीक है, तो ये जो है हम लोग मंडे को डिस्कस करेंगे। मैविश आप लोग का ग्रुप, वर्दा का तो चलो फाइनल हो गया। सबा ताहिर 2 ग्रुप है जिनके भी पेंडिंग आ रहे हैं। इमन, आप अपना पेपर पहले चेक करो ना, जो आपका पेपर है अगर वो ओपन असेस में है। ओपन असेस मैंने लिखा था कि कोई भी उससे किसी भी पर्पस के लिए यूटिलाइज कर सकता है पेपर को, तो उसके अंदर जो है उसने टेबल्स बनाए होते हैं और उसमें क्वेश्चन लिखा होता है, टेबल की फॉर्म में क्वेश्चन नाम भी हो ना, तो वो टेबल के ऊपर हेडिंग देता है कि इस टेबल के अंदर उस वेरिएबल्स का डाटा है, तो आप वही टेबल के ऊपर से हेडिंग उठाकर अपना क्वेश्चन बना लो। हर वेरिएबल का देखो, हमने सिंपल पहला था डेमोग्राफिक डाटा। डेमोग्राफिक डाटा ये था कि हम शॉर्ट फॉर्म में लिख देते हैं, अदरवाइज उसके अंदर जो बातें हैं सिर्फ उसी का ही आप क्वेश्चन बना सकते हो, हेडिंग देने की जरूरत नहीं भी है। बट टेबल और ये जो ग्राफ है हर क्वेश्चन का अलग अलग ही बनेगा। देखो कुछ लोग हैं जैसे कि वो, अब फॉर एग्जांपल ये हेपेटाइटिस बी और सी है, कुछ लोगों का माइंड होगा कि जो ये हेपेटाइटिस बी और सी है ये खाने पीने की चीज़ों से भी स्प्रेड हो सकता है या नहीं हो सकता, कि इसका ट्रांसमिशन रूट क्या है। अब इस अगर फॉर एग्जांपल ये 100 लोगों से क्वेश्चंस करेंगे तो हो सकता है 100 में से क्या है जो 60% जो है वो नॉट एग्री पे क्लिक करे, अपना कहे नॉट एग्री जो है 60% नॉट एग्री है। अब 30% 60% नॉट एग्री, और कुछ लोग जो है 10% कर लें या 20% कर लें जो एग्री होंगे, कि उनके माइंड में उनका इतना अवेयरनेस लेवल नहीं होगा कि उन्हें हेपेटाइटिस के ट्रांसमिशन रूट पता हो। ए और ई का जो होता है फीकल ओरल रूट होता है, कि ये खाने पीने की चीज़ों से स्प्रेड होता है, बट बी सी और डी ये ब्लड ब्लड प्रोडक्ट से ही ट्रांसफर होता है, बट हो सकता है कि उनका अवेयरनेस ना हो और वो कह दें कि जी ये खाने पीने की चीज़ों से भी स्प्रेड होता है। तो हमने इन सब का अलग अलग से, हर क्वेश्चन का अलग से टेबल और ग्राफ बनाना है। ग्राफ मैंने आपको पिक्चर सेंड कर दी थी किस तरह का होगा, बट आप लोगों ने अच्छा सा ग्राफ सेलेक्ट करना है, उसका डिज़ाइन। ओके, आपका डायबिटीज़ वाला पेपर है, आई थिंक ये ओपन असेस। ओपन असेस में वो लिखा हुआ था, क्लिक आ रहा है ऑप्शन पर, आपने मुझे पीडीएफ फॉर्म दिया है। अभी किसने मुझे ये डायबिटीज़ वाला पेपर सेंड किया है? उसमें देखो कि राइट साइड पे जहाँ पर लिखा हुआ है चेक फॉर अपडेट्स और नीचे ही लॉक का साइन बना हुआ है और उसके आगे लिखा हुआ है ओपन असेस, उसके ऊपर क्लिक करो तो आई थिंक क्वेश्चंस वगैरह भी सारे आ जाएंगे। देखो इसके अंदर हैं क्वेश्चन सारे ही हैं, टेबल है जिसके अंदर उसने लिखा हुआ है फ्रीक्वेंसीज ऑफ डेमोग्राफिक क्वेश्चंस, जिसमें उसने एज, मैरिटल स्टेटस, फैमिली स्ट्रेंथ, पेशेंट्स इन फैमिली और प्रोफेशन, ये सारी बातें एक ही टेबल में लिखी हुई हैं।
اس کے بعد اس میں اور ویریبلس کون کون سے ہیں، جیسے کہ فار ایگزامپل ٹائپ آف ایکسرسائز ہے، ڈیز پر ویک یو ایکسرسائز، ایچ سیشن، تو اس میں دیے ہوئے ہیں، آپ ان میں سے سلیکٹ کر سکتی ہیں. ٹھیک ہے، اور لاسٹ پہ اس پیپر کا ریفرنس دے دینا کہ آپ کے جو کوسچنز ہیں اور جو ٹولز ہیں اس جو ہے پیپر سے ریفرنس لیا گیا ہے. تو آپ کو بھی ضرورت نہیں ہے پرمیشن کی، بس ٹھیک ہے، آپ بھی سالو کرو، اپنے کوسچن بناؤ. جیسے ہی کالج جاؤ تو آپ کو اگر 3 دن بھی الاؤ کرتے ہیں تو آپ 3 دن میں اپنا ڈاٹا لے کر کمپلیٹ کر لینا. دیکھو 5 4 گروپ کے ممبرس ہو، ایک اسٹوڈنٹ جو ہے او پی ٹی میں بیٹھ جائے، ایک کسی وارڈ میں چلا جائے، ایک کارڈک سینٹر یا اس طرح کے چلا جائے، تو اسپیسیفک ایک ہی دن میں آپ لوگ 100 سیمپلس کمپلیٹ کر لو گے. ٹھیک ہے، اوپن اسیس کرو. ابھی یہ مجھے ویسے یہ میسج کس نے کیا تھا، ڈائبٹیز والا؟ ڈائبٹیز کا ہاں جی، آپ نے ڈائلسس وارڈ سے ڈائلسس اور اس کے علاوہ ڈائلسس سے ہی آپ ڈیٹا کلیکٹ کر سکتے ہیں. پر دیکھو ڈائلسس میں تو آپ کو اتنے پیشنٹس کا ڈیٹا نہیں ملے گا. ڈائلسس میں تو صرف وہی فکسڈ پیشنٹ آئیں گے، اور وہ میکسیمم آئی تھنک یہاں پر 16 مشین ہے، تو 16 کو 3 سے ملٹیپلائی کر لو آپ، صرف اتنے پیشنٹس ہوں گے یہاں پر. بتا آپ کا کہہ رہی ہوں، مجھے لگتا ہے یہاں پر 16 مشینز ہیں ڈائلسس کی. بٹ آپ نے سارا لکھا ہی وہی ہوا ہے جو کہ ایک ہی ہاسپٹل میں کمپیریزن اسٹڈی تو آپ نے کی نہیں ہے جس میں 2 ہاسپٹلس کو کمپیئر کیا ہو. ورنہ یہ تھوڑی نہیں ہے، یہ بہت زیادہ مشینز ہیں. ادروائز ہاسپٹلس میں 5 6 بس اتنی پڑی ہوتی ہے. شالیمار ہاسپٹل کی مشینز بہت ہے. تو ورنہ آپ لوگوں کا گھر کدھر ہے؟ آپ لوگ اس سٹی سے ہو یا آپ کے جتنے بھی گروپ کے ممبرس ہیں یا آؤٹ آف سٹی سے ہو؟ اگر آپ کی اسٹڈی میں تھوڑا سا اور کمپیریزن اسٹڈی کر کے ایڈ کر دیا جائے جس میں 2 ہاسپٹلس کی کمپیریزن اسٹڈی ہو جائے، پر اس میں بھی ٹیبلز گراف سب کچھ کرنا مشکل ہو جائے گا آپ کے لیے. بس ٹھیک ہے، جتنے پیشنٹس اویلیبل ہیں ہم انہیں کا ہی لیں گے. آپ لوگ گروپ کے ممبرز زیادہ ہو تو آپ لوگ سب سے ڈفرینٹ کر سکتے ہو، کمپیریٹیو اسٹڈی کر سکتے ہو. کمپیریٹیو اسٹڈی مین یہ کہ جس میں آپ نے 2 ہاسپٹلس کو کمپیئر کرنا ہے، وہاں کے پیشنٹس کا، ایک گورنمنٹ کا ہاسپٹل لے لو اور ایک اپنا اس شالیمار کا لے لو. ان میں ٹیبلز ڈرا کرنا کوئی بھی مشکل نہیں ہوگا، صرف ایک بار ٹیبل بن جائے گا نا جس میں آپ نے کمپیئر کر کے ڈاٹا لکھا ہوگا تو گراف بن جائے گا. ٹھیک ہے، وہ میں آپ کو سمجھا دوں گی کہ کمپیئر والا گراف جو ہے، جیسے ادھر آپ کو ایک ایک وہ بار دکھائی دے رہا تھا نا جو میں نے آپ کو پکچر سینڈ کی تھی، تو اس میں یہ ہوگا کہ 2 بارز ایک ہی ساتھ ساتھ اٹیچ ہو جائیں گے. ایک جو بار ہے وہ ایک ہاسپٹل کا ڈاٹا شو کرے گا، دوسرا بار جو ہے وہ دوسرے ہاسپٹل کا. تو آپ کمپیریٹیو اسٹڈی کر لو، کوئی اور ہاسپٹل کا ابھی بھی ڈاٹا آپ لوگ لے سکتے ہو، وہ یہاں پر آنے سے پہلے پہلے آپ وہاں کی ڈاٹا کلیکشن کر لو. کوسچنس تو آپ کے بن گئے ہیں نا، تو اس کی 100 کاپیز کرواؤ. 100 100 کاپیز کرواؤ اور
جو لوگ جہاں پر جا کر کسی بھی ہاسپٹل سے کمپیریٹیو اسٹڈی کرنی ہے. نہیں، آپ لوگ ایسا کرو کہ ادھر شالیمار میں دیکھو ٹوٹل کتنے پیشنٹ ہیں اور اتنی ہی کاپیز کروا کر اتنے ہی پیشنٹس کا جو ہے آپ نے دوسرے ہاسپٹل سے ڈاٹا لینا ہے. فار ایگزامپل میں آپ کو 16 کہہ رہی ہوں تو اس کو 3 سے ملٹیپلائی کر دیں تو اس سے تھوڑا سا کم کر کے جو ہے آپ اتنی کاپیز کرواؤ اور اتنا ہی جو ہے دوسرے ہاسپٹل سے ڈاٹا کلیکٹ کر لو. پھر ادھر آؤ گے تو ادھر سے کلیکٹ کر لینا. اس میں یہ ہے کہ باقی سب آپ کے ممبر 6 ہیں تو باقی سب سے تھوڑی سی ڈفرینٹ ہو جائے گی، کمپیریٹیو اسٹڈی ہو جائے گی. 40 کر لو آپ. ٹھیک ہے، 40 کا آپ لوگوں نے 40 جو ہے ان پیشنٹس کا فیڈ بیک لینا ہے. 40 جو ہے شالیمار ہاسپٹل کے کر لو اور 40 جو ہے وہ کسی بھی گورنمنٹ ہاسپٹل میں جو آپ لوگ کے گھر کے قریب ہے. وردہ آپ کو سمجھ آ رہی ہے نا میں کیا کہہ رہی ہوں؟ تو پھر ہمیں انالیسس کرنے میں ہیلپ ہوگی کہ ان 40 میں سے جو شالیمار ہاسپٹل کے لوگ ہیں ان کا کیا رسپانس تھا اور انہی 40 میں سے جو کہ کسی اور ہاسپٹل میں گورنمنٹ میں دیکھی ہے تو ان کا کیا ہوگا. شالیمار کے بجائے بس 2 ہاسپٹل کر دو. جو بھی نیمز ہوں گے نا، اگر آپ نے ٹائٹل میں لکھا ہے نا تو شالیمار کے بجائے بس سمپل اوپر ہیڈنگ میں کر دو. جہاں پر آپ نے اس ہاسپٹل کا نیم لکھا ہوگا نا وہ بھی کوئی ایشو نہیں ہے، وہ ہم جب بالکل فائنل سٹیج پر جائیں گے جس میں فائنل ریویو ہوگا نا تھیسس کا تب بھی کر سکتے ہیں. اس میں تو پورا کا پورا لاسٹ ڈے پڑھنا ہوتا ہے. تو جہاں پر ایک ورڈ آتا رہے گا شالیمار ہاسپٹل سے ہم ساتھ میں دوسرا ہاسپٹل بھی ایڈ کر دیں گے. اوکے یاسمین. نہیں، سیمپل سائز آپ کا ہاں جی 80 پھر ہو جائے گا. تو آپ اگر کنفرم کر لو کہ اگر یہاں پر 50 ہیں تو آپ کا بھی 100 ہو جائے گا. ورنہ میں نے آپ سے یہ کہا ہے کہ آپ نے یہاں کے چلے 40 کر لے. 40 یہاں کے پیشنٹس لینے ہیں، 40 کسی اور ہاسپٹل کے لے لو. ٹھیک ہے، تو آپ نے جو ایک کوشچن ادھر کے پیشنٹ سے پوچھنا ہے وہی سیم آپ ادھر کے پیشنٹ سے پوچھنا، ادھر کے اسٹاف سے پوچھنا. تو پھر اس طرح سے کیا ہوگا آپ کو انالیسس کرنے میں کافی ہیلپ ملے گی کہ فار ایگزامپل کیا ہے ان 40 میں سے شالیمار ہاسپٹل کے لوگوں کا کسی ایک آنسر پر کتنے پرسنٹ رسپانس ملا ہے. کہ جیسے ایک کوشچن لے کر چلتے ہیں، کیا ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ ہینڈ شیکنگ سے ہیپاٹائٹس بی یا سی اسپریڈ ہوتا ہے. تو آپ یہ بتاؤ گے کہ شالیمار ہاسپٹل میں فار ایگزامپل 40 میں سے جسٹ 10% نے کہا ہے کہ یہ اسپریڈ ہوتا ہے ہینڈ شیکنگ سے. تو اس کمپیریزن اسٹڈی میں کیا ہوگا کہ سیکنڈ ہاسپٹل فار ایگزامپل سروسز ہاسپٹل ہے تو آپ یہ کہو گے سروسز ہاسپٹل میں 40 پیشنٹس میں سے ہو سکتا ہے کہ 50%، 15% یا 20% لوگ کہہ دیں کہ یہ ہینڈ شیکنگ سے اسپریڈ ہوتا ہے. گورنمنٹ ہاسپٹل میں اتنی اویئرنیس نہیں ہوگی، نالج نہیں ہوگا. پرائیویٹ میں موسٹلی جو لوگ آتے ہیں وہ ویل ایجوکیٹڈ ہی ہوتے ہیں، یا ہو سکتا ہے کہ وہاں بھی ان کا اس سے بھی پرائیویٹ ہاسپٹل سے بھی زیادہ ان کی اویئرنیس ہو. تو اس طرح سے ہم کمپیریٹیو جو ہمارا گراف بنے گا وہ اس والے رزلٹ پہ بنے گا. ورنہ یہ مشکل نہیں ہے بالکل بھی.
جب ہم نے نیچے بالکل لاسٹ والے پوائنٹ پہ کیلکولیشن کرنی ہوتی ہے نا، جیسے کہ مہینے کے 30 دن ہیں، 30 دن میں سے وردہ کتنے دن پریزنٹ تھی کالج میں، ہو سکتا ہے کہ 30 میں سے آپ جو ہے 25 ڈیز پریزنٹ ہو، ٹھیک ہے، لاسٹ پہ میں نے اینڈ کا لکھنا ہے نا کہ آپ 25 ڈیز پریزنٹ ہو، تو سیم ایز جو ہے لاسٹ والا ہی ہمیں ڈیجٹ چاہیے ہوگا 25۔ کسی نے یہ نہیں کرنا کہ پورے مہینے میں سے دوبارہ کاؤنٹ کرتا رہے۔ تو اس طرح سے ہوگا کہ شالیمار والوں میں سے 25 لوگوں نے کہا یا پھر سروسز والوں نے 20% کہا اس کوشچن پر، پھر ہم وہی لاسٹ والا ڈیٹا لے کر اس سے جو ہے ہمارے بار گراف بن جائیں گے۔ ورڈا کلیئر ہوا؟ کوئی بھی ایک اور ہاسپٹل لے لو اور وہاں کے 40 لوگوں سے جو ہے ڈیٹا کلیکٹ کر لو آپ، اور یہ کام تو آپ لوگ ابھی بھی کر سکتے ہو، بٹ ہاسپٹل میں ایسے نہیں جانا، پراپر وے میں جانا ہوگا، اور کیا ہے ماسک وغیرہ جو بھی آپ کو لگتا ہے پروٹیکٹیو میئرز ہیں سارے جو ہے فالو کرتے ہوئے آپ نے جانا ہے۔ نہیں وہ نہیں چینج ہوگا ورڈا، جسٹ اگر آپ نے اپنے ٹائٹل مطلب ٹاپک میں شالیمار ہاسپٹل لکھا ہے تو اس میں ہم ساتھ میں شالیمار اینڈ سروسز یا جنرل ہاسپٹل گنگا رام جو بھی کرنا ہے اینڈ اس کے ساتھ ڈال کے ادھر ہاسپٹل کا نیم ایڈ کر دیں۔ اگر نہیں لکھا ہوا ہاسپٹل کا نیم تو پھر تو وہ بھی نہیں چینج کرنا پڑے گا۔ ہاں جی نکلوا لو، 40 پرنٹس نکلوا لو آپ۔ اچھا ان کوسچنیر کے اوپر جو ہے وہ آپ نے کیا کرنا ہے، ہیڈنگس ڈالنی ہے، کون سی جیسے آپ کے پیپر کے اوپر لکھی ہوتی ہیں یہ ٹیسٹ سب کے لیے ایک بات ہے، جب بھی آپ نے اپنے کوسچنیئرس کا پرنٹ لینا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے اس کے اوپر ہیڈنگس ڈالنی ہے، کون کون سی نیم، کیونکہ آپ نے پیشنٹ کا نیم تو نہیں نا پوچھنا، نیم ڈالنی ہے، اور اس کے اوپر ساتھ میں جو ہے وہ بھی ڈال دو کہ جو 40 والے ہیں وہ اس کے اوپر ہاسپٹل کا نیم بھی ایڈ کر دو، تاکہ وہ پھر مکس نہ ہو کہ یہ جو 40 والے ہیں فار ایگزامپل اگر وہ مکس بھی ہوتے ہیں تو آپ کو بعد میں یاد رہ جائے کہ اوپر لکھا ہوگا کہ یہ شالیمار ہاسپٹل لوگوں کا ڈیٹا ہے اور یہ دوسرے گورنمنٹ ہاسپٹل کا ڈیٹا ہے۔ یہ پوائنٹس اوپر جو آپ کو لگتا ہے ڈفرینشیٹ کرنے کے لیے ضروری ہیں، بعد میں ابھی مکس نہ ہو تو وہ آپ نے اوپر باتیں لکھنی ہے، ایڈ کرنی ہے۔ تو بس ٹھیک ہے، آپ کو تو بس ٹھیک ہے، بٹ ہم اس میں ایڈ کریں گے کیونکہ آپ کی کمپیریٹیو اسٹڈی ہے تو ہم ضرور ایڈ کریں گے، آپ کے ٹاپک کا جو نیم چینج کریں گے اس سے پتہ چلتا ہے، جو ٹاپک دیکھے گا آپ کا ٹاپک کا نیم سے ہی انہیں پتہ چل جائے گا کہ اچھا اس کی کمپیریٹیو اسٹڈی ہے، اس نے 2 ہاسپٹل سے ڈاٹا لیا ہوگا، ہم خود ایڈ کریں گے بلکہ زیادہ اچھا ہوگا نا۔ ہاں وردہ یہ ایڈ کر دو۔ وہ ایڈ کرنا ہے، اور آپ نے جو مجھے کوسچن سینڈ کیے ہیں اس کے اندر وہ 4 آپشنس نہیں لکھے ہوئے، 4 آپشنس کون کون سے ہیں وہ آپ نے ایڈ کرنا ہے، ایگری، اسٹرانگلی ایگری، ڈس ایگری اور نیوٹرل، یہ 4 رسپانس اندر آپ نے ایڈ کر کے ہر کوسچن کے نیچے یہ 4 MCQs ہونے چاہیے جس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے، ٹک کرنا ہے، کوئی بھی کوسچن ان 4 MCQs کے بغیر نہیں، اور اوپر جو ہے نیم اور ہاسپٹل کا نیم لکھا ہو، یا پھر آپ ایسا لکھو کہ صرف اگر بار بار آپ کو ٹائپ نہ کرنا پڑے یا لکھنا نہ پڑے تو آپ سمپل لکھ لو نیم، وہ آپ اپنے ہاتھ سے لکھ لینا بعد میں جب وہ پیشنٹ بتائے گا، اور ساتھ میں ہاسپٹل نیم وہاں پر بھی آگے لائن لگا کے دو خالی اسپیس چھوڑ دو کہ آپ خود ہاتھ سے لکھ لینا، سمپل SIHS ہی لکھنا ہوگا نا، شالیمار انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز ہے یا کوئی اور ہاسپٹل ہے۔ کلاس میں نے آپ سب کی اٹینڈنس پہلی والی ہی مارک کی ہوئی ہے، ضرورت نہیں ہے اٹینڈنس سینڈ کرنے کے اپنے نیمز۔ آئی تھنک آپ کو سارا کلیئر ہو گیا ہوگا۔ ابھی جو نہیں پریزنٹ میں ان کے نیمز بول دیتی ہوں، کلاس نہیں سینڈ کرو، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ محمد عامر،
रूप, सिमरा, बस ये 3 स्टूडेंट नहीं प्रेजेंट। अगर इनमें से कोई प्रेजेंट है तो वो अपना नेम सेंड कर दे। सिमरा, मुझे आपका टेस्ट दिखाई नहीं दिया और तब आपने अपना नेम लिख कर भी नहीं सेंड किया था। आज मैंने उनके अटेंडेंस मार्क की थी जो अपना नाम लिख के सेंड कर रहे थे। मैं अभी मार्क कर रही हूँ। नहीं वर्षा, आपके अटैच नहीं करने होंगे। ये सारा काम आपने सॉफ्ट में अपडेट करते रहना है। एक्सेल में कॉलम्स बने होते हैं या फिर वर्ड में आपको इजी लगता है तो वर्ड में ही जो है वो एक टेबल बनाना। ठीक है, एक टेबल है, उसके ऊपर वो सारे क्वेश्चन के सिंपल एक हेडिंग लिखना, नेम लिखना, जैसे एज, जेंडर या जो भी है। तो उसमें आपने वो उन कॉलम्स के अंदर वो डाटा लिखते जाना है साथ साथ। पेजेस कोई भी नहीं देखेगा। अगर कोई आपसे रॉ मटेरियल मांगेगा तो वो जो है वो सॉफ्ट फॉर्म में ही होना चाहिए। आई थिंक कोई भी नहीं मांगेगा, मैंने ही देखना है। बट आपने एंटर तो करना ही है, सॉफ्ट में होना चाहिए आपके पास। हाँ जी शीतल, क्योंकि मैंने पिछली क्लास में जो प्रेजेंट है उन सब की प्रेजेंट मार्क की हुई है और अभी बस 2 स्टूडेंट्स हैं, रूप और मोहम्मद आमिर। ये 2 एब्सेंट हैं। रूप, आपने अभी अपना नेम सेंड किया। आपने पिछली क्लास अटेंड की थी?
ग्रुप आपने लास्ट क्लास अटेंड की है, टेस्ट दिया है? अगर नहीं दिया तो सिर्फ इसी क्लास की अटेंडेंस मार्क होगी। क्लास आपके 4 मेंबर्स जो हैं, ग्रुप्स के मेंबर्स ने अपनी क्वेश्चनेयर मुझसे डिस्कस कर ली है। तो समझे क्वेश्चनेयर्स बन गए हैं, तो अब तो सिर्फ डाटा कलेक्शन बाकी रह गया है ना। तो बाकी मेंबर्स कहाँ हैं ग्रुप? इन 4 के अलावा बाकी अब 3 ग्रुप्स ने जो है वो नेक्स्ट मंडे को मेरे साथ डिस्कस करने हैं अपने क्वेश्चंस। चलें ठीक है क्लास, अल्लाह हाफिज़। हाँ वर्दा, आप किसी भी हॉस्पिटल से कर लो। गवर्नमेंट से कर लो, ज़्यादा अच्छा होगा कंपेयर करना ना। एक प्राइवेट में स्टैंडर्डाइज को फॉलो किया जाता है, प्रोटोकॉल को फॉलो किया जाता है ज़्यादा। दो प्राइवेट हॉस्पिटल्स को कंपेयर करने से बेहतर है प्राइवेट हॉस्पिटल और गवर्नमेंट हॉस्पिटल को कंपेयर किया जाए। हाँ जी वर्दा बोलो। करता ये है कि पहले आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल में किसी डायलिसिस सेंटर में जाते हो ना, अगर आपको वहाँ की हेड नर्स जो है वो अलाउ कर दे तो फिर तो आपको परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं होगी, अदरवाइज़ जो होता है एमएस जो है वो आपको अलाउ करेगा। बट मुझे लगता है कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जो वहाँ की होगी और हेड नर्स डायलिसिस सेंटर में जो होती है वो अलाउ कर देंगे। अदरवाइज़ सिंपल एक एप्लीकेशन लिखनी है और आपने जाकर जो है एमएस के नेम एप्लीकेशन लिखनी है, जिसमें आपने लिखना है कि आप ये स्टडी कंडक्ट करना चाहते हैं और जो डायलिसिस पेशेंट्स के जो है वहाँ के जो पेशेंट है स्टाफ उनसे मैंने डाटा कलेक्ट करना है, तो एमएस फ़ौरन साइन कर देते हैं। मैंने खुद करवाया था, मैंने भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल से डाटा लिया था, मैंने एमएस से साइन करवा लिया था। वो कुछ भी नहीं कहते, नहीं इंक्वायरी करते, कुछ भी नहीं पूछते, सिंपल बस आपसे आपकी थीसिस के बारे में पूछेंगे और अलाउ कर देंगे।
دیکھو وردا آپ کے کوشچنس تھوڑے ڈفرینٹ ہیں، جس میں آپ نے یہ کچھ ایسے کوشچنس بنائے ہیں جو صرف اور صرف آپ نے کیا کرنے ہیں، جیسے کہ اب آپ نے پوچھا کہ کیا آپ ہر بار نیو پیشنٹ لگانے سے پہلے مشین کو ڈس انفیکٹ کرتے ہیں، اسٹرلائز کرتے ہیں، تو یہ والا کوشچن آپ پیشنٹ سے تو نہیں پوچھ سکتے. ایسے کوشچن صرف آپ کو اسٹاف سے ہی پوچھنے ہوں گے، وہ آپ پیشنٹ سے نہیں پوچھو گے. ٹھیک ہے، تو ہیڈنگ پہ یہ بھی ایڈ کر لو کہ پیشنٹ ہے یا اسٹاف ہے. اوپر ہی پتہ چل جائے گا کہ اتنے پیپرز فار ایگزامپل 80 میں سے جو ہے آپ کو مطلب ایک ہی ہم نے ایک الگ الگ کوشچن کی ایویلیویشن کرنی ہے نا. 80 میں سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی 60 جو تھے وہ 60 نہیں ایک ہی اوپر لکھو. دونوں کے الگ الگ کیوں پرنٹ کروانی؟ اوپر ہیڈنگ ہونی ہے، یا تو وہ اسٹوڈنٹ ہے یا کیا ہے، اسٹاف ہے یا پھر پیشنٹ ہے. آپ نے تو صرف اوپر لکھنا ہے نا، اوپر ہیڈنگ بنا دینی ہے لائنس لگا کر. پہلے لکھنا ہے اسٹاف ہے، آگے لکھ لینا ہے پیشنٹ ہے. اگر اسٹاف ہے تو اس کے آگے ٹک کر دو، پیشنٹ ہے تو اس کے آگے ٹک کر دو. اوپر پارٹیسپینٹ کی ہیڈنگ ڈال دو، پارٹیسپینٹ کے نیچے دو آپشنس بنا دو، اسٹاف ہے یا پھر پیشنٹ ہے یا ڈاکٹر ہے. الگ الگ نہیں کوشچنس بنانے پیپر نکالنے، ایک ہی پیپر کے اوپر یہ ساری باتیں لکھنی ہیں. اور ایک ہی پیپر آپ نے ہر پیشنٹ کے لیے یوز کرنا ہے. سمپل اس پہ جو آپ نے ٹک کرنی ہے وہ ڈفرینٹ ہوں گے، یا اسٹاف ٹک کیا ہوگا یا پیشنٹ ٹک کیا ہوگا یا کوئی بھی ٹیکنیشین ٹک کیا ہوگا. ڈائلسس ٹیکنیشین ہے نا، وہ بھی مشینز کے ساتھ جو ہے وہی ڈیل کرتے ہیں. اوکے کلاس، ٹیک کیئر. اوکے بیٹا، مجھے سینڈ کر دینا. اللہ حافظ کلاس.